सामिन नाजरीन, हमारी आज की इस वीडियो में वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरक़ा की जो अक़ायद की किताब है, मोतबर मुस्तनद समझा जाता है वहाबी देवबंदी धर्म के अंदर, उसके सवालात के मुताल्लिक़ गुफ्तगू होगी। वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरक़ा के मौलवी हज़रात चूँकि मुहन्नद की हक़ानियत के मुताल्लिक़ ज़मीन व आसमान के कलाबे मिलाते हैं, बुलंद व बांग दावे करते रहते हैं, वहाबी देवबंदियों को खुश करने के लिए, मुतमईन करने के लिए। बंदा नाचीज़ की अल्लाह के फजल करम से इससे कबल जो वहाबिया का बुनियादी दावा था, जिस पे मुहन्नद की बुनियाद थी के सवालात उलमाए हरमैन शरीफैन ने लिखे, बंदा नाचीज़ की एक वीडियो इससे कबल मौजूद है, जिसमें वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरक़ा की मुख्तलिफ़ कुतुब से मुख्तलिफ़ हवालाजात के साथ साबित किया कि ये सवालात उलमाए हरमैन शरीफैन ने नहीं लिखे। वहाबिया का ये बुनियादी दावा, पहला दावा जिस पे मुहन्नद की बुनियाद है, वो वहाबी मौलवियों की तज़ाद बयानी की नज़र हो जाता है, इनके झूठ की नज़र हो जाता है। ख़ुद वहाबी देवबंदी इस्माइली फ़िरक़ा के मौलवी हज़रात इस बुनियादी दावा में ही दस्त व गिरबां का शिकार हैं। तो जब इनका बुनियादी दावा झूठा साबित होता है, तो पूरी मुहन्नद जाली और नकली साबित होती है वहाबी देवबंदी के उसूल के मुताबिक। सामिन नाज़रीन, जो हमारी आज की वीडियो है, इसमें हम आपको बतलाएंगे कि जो मुहन्नद के अंदर सवालात हैं, उनकी तादाद कितनी है। वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरक़ा के मौलवी हज़रात सवालात की तादाद में भी दस्त व गिरबां का शिकार हैं। वहाबिया की ये तारीख़ रही है कि इन्होंने हमेशा अपने अकाबिरीन की दुकानदारी को झूठ और थूक के ज़रिए चमकाया। सारी ज़िंदगी ये मुहन्नद की हक़ानियत का राग अलापते रहे, वहाबियों को खुश करते रहे, लेकिन हकीकत यह है कि मुहन्नद एक झूठ का पलंदा है, अय्यारी मकारी धोखाधड़ी किस बयानी का मजमूआ है। और जो वो वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी हज़रात के जिनकी खोपड़ी के अंदर कोई अक्ल नाम की चीज़ है थोड़ी सी, वो भी इन झूठों से बेजार हो चुके हैं, वो तंग आ चुके हैं, जिसका बरमला इजहार वो अपनी कुतुब के अंदर कर रहे हैं कि मुहन्नद एक जाली किताब है, नकली किताब है। ना ही उलमाए हरमैन शरीफैन ने सवालात किए, बल्कि ये खुद वहाबियों ने सवालात खुद गढ़े और फिर उसके जवाबात लिखे और लोगों के सामने पेश कर दिया कि जी ये देखें, ये हमारे अक़ायद की किताब है। उलमाए हरमैन शरीफैन ने इस किताब को मान लिया है, तस्लीम कर लिया है, लिहाजा वो जो हुसामुल हरमैन में फतावा जात हैं, वहाबिया के इबारात की बिना पर जो तकफीर की गई है, उनसे रुजू कर लिया। ये इन्होंने झूठ बोलना शुरू कर दिया और वहाबियों को खुश करने के लिए, मुतमईन करने के लिए। मेरे ख्याल में वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी हज़रात मुतमईन खुश हो सकते हैं, लेकिन जो हक़ वाले हैं वो इनके झूठों से मुतासर होने वाले नहीं हैं। सामिन नाज़रीन, मुहन्नद के अंदर जो सवालात की तादाद है, वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरक़ा इसमें भी दस्त व गिरबां है। वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरक़ा के मुतअद्दिद मौक़िफ़ हैं इस बारे में। सबसे पहला मौक़िफ़ ये है कि मुहन्नद के अंदर जो सवालात हैं, उनकी तादाद जो है वो 26 है। ये मेरे पास मुहन्नद है, इसमें भी यही लिखा हुआ है, और ये किताब है फ़तह बरेली का दिलकश नज़ारा, इसमें भी यही लिखा हुआ है। फ़तावा खलीलिया के अंदर भी यही लिखा है कि मुहन्नद नामी किताब के अंदर जो सवालात हैं, उनकी तादाद 26 है। जो मुहन्नद के अंदर सवालात हैं, ये पहला मौक़िफ़ है। वहाबिया का दूसरा मौक़िफ़ ये है कि मुहन्नद के अंदर जो सवालात हैं, उनकी तादाद 26 नहीं बल्कि 28 है। ये मेरे पास किताब है, इस किताब का नाम है मसलक उलमाए देवबंद और हुब्बे रसूल। सफ़ा नंबर इस किताब का 68 है। लिखने वाले कोई आंटू चांटू वहाबी देवबंदी नहीं है, बल्कि इनके मुफ्ती आज़म, फ़कीह आज़म हिंद का लक़ब जिनको देते हैं, और दारुल उलूम देवबंद के मुफ्ती आज़म रहे हैं, मुफ्ती महमूद हसन वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी। ये लिखते हैं उसी ज़माना में मौलाना हुसैन अहमद मदनी भी वहीं थे, हजाज मुक़द्दस में। उन्होंने 28 सवालात लिख कर भेजे। फिर सुन लें, उन्होंने 28 सवालात लिख कर भेजे सहारनपुर, हज़रत मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी के पास। यहाँ से ये साबित हुआ कि मुहन्नद नामी किताब के अंदर जो सवालात हैं, हुसैन अहमद ने लिखे थे, जो वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी अहमदी फ़िरक़े का शेख समझा जाता है, वो 26 नहीं थे बल्कि 28 सवालात थे।
یہ دو موقف ہو گئے وہابی دیوبندی اسماعیلی رشیدی فرقہ کے۔ جو تیسرا موقف ہے وہ یہ کہ جب انہوں نے دیکھا کہ 26 اور کہیں 28 ہے، کہیں 27 ہے، کہیں 29 ہے، انہوں نے تنگ آ کر مہند میں جو سوالات ہیں ان کی تعداد بتلانے سے ہی انکار کر دیا۔ وہ کیا لکھتے ہیں ذرا آپ سماعت فرمائیں۔ یہ میرے پاس کتاب ہے، اس کتاب کا نام ہے نجدی تحریک پر ایک نظر، صفحہ نمبر اس کتاب کا 5 ہے۔ وہابی دیوبندی اسماعیلی رشیدی فرقہ کے بہت بڑے مولوی بہاءالحق قاسمی دیوبندی وہابی یہ کیا لکھتے ہیں، مدینہ طیبہ کے ایک عالم نے مولانا خلیل احمد صاحب دیوبندی سہارنپوری سے، مدینہ طیبہ کے ایک عالم نے مولانا خلیل احمد صاحب دیوبندی سہارنپوری سے چند سوالات کا جواب طلب کیا۔ یہاں پر نہ 26 ہے، نہ 28 ہے، نہ 27 ہے، نہ 30 ہے، کوئی تعداد نہیں ہے، کوئی گنتی نہیں ہے، بلکہ جان چھڑانے کے لیے جھوٹ تو انہوں نے بولنا ہی تھا، عوام کو گمراہ کرنا تھا، خوش کرنا تھا، وہابیوں کو مطمئن کرنا تھا، تو انہوں نے تعداد ہی بتلانا چھوڑ دی، یہ لکھ دیا کہ چند سوالات کا جواب طلب کیا، جان ہی چھڑا لی اپنی بھی اور خلیل امبیٹوی کی، اور جو مہند کی کاروائی کرنے والے تھے جھوٹ بول کر ان تمام کی انہوں نے جان ہی چھڑا لی، اور یہ کہہ دیا کہ چند سوالات کا جواب طلب کیا۔ یہ 3 موقف ہو گئے وہابی دیوبندی کے۔ پہلا موقف سوالات کی تعداد جو ہے وہ 26 ہے، دوسرا موقف یہ کہ 28 ہے، اور تیسرا موقف انہوں نے تنگ آ کر یہ کہہ دیا کہ چند سوالات ہیں۔ یہ 3 موقف ہو گئے۔ یہ لوگوں کو مہند کی حقانیت کا راہ گلابتے ہیں۔ وہابی نجیب عمر دیوبندی آمدی صاحب لوگوں کو مہند کی حقانیت کا درس دیتے ہیں، سبق پڑھاتے ہیں۔ کم از کم ان کو مہند کا سبق پڑھانے سے، مہند کی حقانیت کا درس دینے سے، جو جھوٹ بول رہے ہیں ان کو اس جھوٹ کے اندر اپنی زبان، اپنی بولی تو ایک کر لینی چاہیے، پھر کم از کم ہمیں مہند کی حقانیت کا درس دیں، ہمیں مہند کی حقانیت سمجھائیں۔ ان کو جھوٹ بولنے کے لیے کم از کم زبان تو ایک کر لینی چاہیے کہ کہیں 28 لکھتے ہیں، کہیں 26 لکھتے ہیں، کہیں یہ تعداد ہی نہیں بتلاتے۔ اچھا پھر جمع کس نے کی یہ سوالات؟ تو کہتے ہیں نا کہ انہوں نے سوالات لکھ کر بھیجے، اور پھر خلیل احمد امبیٹوی دیوبندی وہابی نے ان سوالات کا جواب دیا، یہ ان کا دعویٰ کیا جاتا ہے۔ لیکن یہ کتاب ہے میرے پاس، فرق باطلہ اور ان کا شرعی حکم، یہاں پر لکھا ہے کہ خلیل احمد امبیٹوی کو رشید احمد گنگوئی نے حکم دیا تو انہوں نے المہند علی المفند، ہندی تلوار ہندی آدمی پر یہ کتاب لکھی۔ اس کے اندر تمام اکابرین کے جو متفق عقائد تھے ان کو جمع کیا، یعنی جو اکابرین کے متفق عقائد تھے ان کو جمع کیا۔ یہ سوالات کے جوابات نہیں تھے، بلکہ وہابی دیوبندی مولویوں کے جو عقائد و نظریات منافقت کے ساتھ انہوں نے مہند کے اندر لکھے ہیں ان کو خلیل امبیٹوی نے جمع کیا ہے۔ اتنی تضاد بیانی، اتنی اہم کتاب ہو، عقیدے کی کتاب ہو، کفر اور ایمان کا مسئلہ ہو، گستاخانہ عبارات کا معاملہ ہو، اور بنیادی باتوں کے اندر ہی اتنی تضاد بیانی، اتنا جھوٹ، کیا شک رہ جاتا ہے کہ مہند نامی کتاب ایک جھوٹ کا پلندہ ہے، دھوکہ دہی، عیاری، مکاری، کس بیانی کا مجموعہ ہے۔ یہ فیصلہ عوام نے کرنا ہے، حوالہ جات بندہ ناچیز نے یہاں پیش کر دی ہیں۔ وہابی دیوبندی اسماعیلی رشیدی فرقہ کے لوگوں کی یہ کھوپڑی کے اندر چونکہ عقل ہوتی نہیں ہے، وہ تعصب کا شکار ہوتے ہیں، وہ اپنے اکابرین کی محبت کے اندر، عقیدت کے اندر گرفتار ہوتے ہیں، اس لیے وہ تو اس حق کو قبول نہیں کریں گے۔ لیکن جو عوام ہے، سنی عوام بھولی بھالی، ان کے عیاری مکاری کا شکار ہو جاتی ہے، ان کی دھوکہ دہی میں آ جاتی ہے، ان کے لیے یہ عرض ہے کہ اب وہ فیصلہ کریں کہ آیا مہند حقانیت پر مبنی ہے یا ایک جھوٹی کتاب۔